पी डी एम में इख्तलाफात खुलकर सामने आने लगे। एक साथ मीडिया के सामने हुकूमत को घर भेजने का दावा करने वालों की अलग अलग मीडिया टॉक। डिप्टी चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन हारने वाले अब्दुल गफूर हैदरी भी मायूस, बोले मुमकिन है पीपल्स पार्टी आइंदा पीडीएम का हिस्सा न हो। एतजाज एहसन ने आईना दिखा दिया, कहा पीपल्स पार्टी को निकाल कर पीडीएम पछताएगी, अपनी टांग पर कुल्हाड़ी चलाएगी। हमसे इस्तीफे देने जेल जाने का कहा जा रहा है। नवाज शरीफ बाहर और शहबाज शरीफ अपनी मर्जी से जेल की पनाहगाह में हैं। पीडीएम अभी मुत्तहिद है, फजलुर रहमान को गुमान। कहते हैं पीपल्स पार्टी को चंद दिन की मोहलत दी। ये कहीं नहीं लिखा कि इस्तीफे एटम बम की तरह आखिरी ऑप्शन है। पीडीएम जब बना रहे थे उस वक्त से इस्तीफे का ऑप्शन रखा। 10 में से 9 जमातें इस्तीफों के हक में हैं। पीपल्स पार्टी जमहूरियत की बात करती है तो अक्सरियत की बात माने। मौलाना ने नवाज शरीफ से आसिफ जरदारी की शिकायत भी लगा दी। कहा जरदारी के गैर जमहूरी रवैये पर दुख हुआ। हमारे सेनेट उम्मीदवार को वोट न देने से एतमाद टूटा। मौलाना फजलुर रहमान का भी नवाज शरीफ को वापसी का मशवरा। बाहर होने से फैसलों पर अमल दरामद में मुश्किलात हैं। इस्तीफे पहला ऑप्शन नहीं, सेकंड ऑप्शन नहीं, थर्ड ऑप्शन नहीं, आखिरी ऑप्शन। जब उन्होंने आखिरी ऑप्शन के तौर पर कहा तो हमने भी कहा कि ठीक है। इस्तीफे पहला, दूसरा या तीसरा नहीं, आखिरी ऑप्शन। जब उन्होंने आखिरी ऑप्शन कहा तो हमने कहा ठीक है। रहनुमा पीपल्स पार्टी राजा परवेज अशरफ कहते हैं लॉन्ग मार्च की तैयारी कर ली थी, नई सूरत हाल सामने आई कि इस्तीफे देना होंगे। पीडीएम ने बिलावल भुट्टो की कोशिशों से जन्म लिया, नहीं चाहते पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट टूटे, दोस्तों को मनाने की कोशिश करेंगे। नून लीगी रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं फरसुदा निज़ाम का हिस्सा नहीं रहना चाहते, पीपल्स पार्टी को फैसले के लिए मोहलत दी है। इलेक्शन चोरी होते रहे तो मुल्क नहीं चलेगा, इदारे आइन तोड़ने से ना रुके तो मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। चौबीस घंटे खामोशी के बाद मरियम नवाज का मानी खेज ट्वीट। कहती हैं कल का दिन कहीं से भी बुरा नहीं था जब आपको मालूम हो कि क्या हो रहा है और क्यों हो रहा है। सच्ची बात यह है कि अब सिलेक्टेड को फिक्रमंद होना चाहिए क्योंकि उसका मुताबादिल तैयार किया जा रहा है। क्या मरियम नवाज का ट्वीट पीपल्स पार्टी की किसी डील की तरफ इशारा है? आप लोगों को पंजाब की डार साहब, ये बुजदार साहब को हटा के किसको लाना था? आप लोगों का प्लान क्या था जिसपे नून लीग नहीं मानी? कौन आता फिर अगला वजीर आला? मैं समझता हूँ कि ये बातें आस्था तारा साहब कह चुके हैं, उन्होंने वो बात खुल के बताया। यानी परवेज इलाही वजीर आला बनते हैं। सही। पंजाब में हुकूमत की तब्दीली के मामले पर नून लीग और पीपल्स पार्टी में इख्तलाफात। पीपल्स पार्टी पंजाब में नून लीग के बजाय इत्तेहादी जमात को वजारत आला देना चाहती थी। नबील कपोल ने तस्दीक कर दी। अता तारड़ ने इख्तलाफात की पूरी कहानी बता दी। कहते हैं 165 नशिस्तें रखने वाली जमात किस तरह 10 नशिस्तों वाले ग्रुप को वजारत आला दे दे। फजलुर रहमान से कहा था आपसे हाथ होगा। जरदारी ताश छाती से लगाकर खेलते हैं। वजीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं इमरान खान हैवी वेट हैं, ये हुकूमत नहीं गिरेगी। अपोजिशन ने हर कोने में जलसे करके देख लिया, लॉन्ग मार्च मुलतवी करने का फैसला भी दुरुस्त है। सियासत में सुकून आया है। पीडीएम असेंबलियों में आए और इलेक्शन इस्लाहात पर काम करे। नून लीग में 2 ग्रुप हैं, इकरार करें या इनकार उनकी मर्जी। पीपल्स पार्टी ने सियासी फैसला किया। प्रोग्राम दी रिपोर्टर्स में गुफ्तगू करते हुए कहा आसिफ जरदारी की नवाज शरीफ से बात पहले ही लीक हो गई थी। मौलाना पहली बार मुज़ाहमत की सियासत कर रहे हैं। आलमी क़ुव्वतें पाकिस्तान में इंतशार चाहती हैं लेकिन हमारी अजीम फौज मौजूद है। मौलाना साहब ने अपने जमात को भी बर्बाद किया, खराब किया और बाकी जमातों का भी जमा करके अब अगर वो एक पेज पे नहीं है तो इसकी तहरीक का जो मज़ा था वो मज़ा नहीं बन रहा था। मौलाना फजलुर रहमान उल्मा की लाज रखें, पीडीएम की सदारत से इस्तीफा दे दें। जेयूआई रहनुमा मौलाना शुजाउल मुल्क की मर्दान में मीडिया से गुफ्तगू। कहा पीडीएम मर चुकी, गुज़श्ता रात जनाजा भी हो गया। पीडीएम में सबसे ज्यादा नुकसान जमीयत उलमाए इस्लाम का हुआ।
وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں اپوزیشن کو ان کے حال پر چھوڑ دیں، 2.5 سال گزر گئے، اب زیادہ محنت کرنی ہے، مہنگائی کو کنٹرول کرنا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کی لاہور آمد، وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی ملاقات، صوبے کی سیاسی اور انتظامی صورتحال پر گفتگو۔ وزیر اعظم نے قبضہ مافیا اور ذخیرہ اندوزوں کے خلاف پنجاب حکومت کی کارروائیوں کو سراہا۔ وزیر اعظم عمران خان کا انتخابی اصلاحات کے لیے بڑا قدم، شفاف انتخابات کے لیے جماعتوں کے نمائندوں پر مشتمل پارلیمانی کمیٹی بنانے کی تجویز دے دی۔ اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر کو خط لکھ دیا، کہا پارلیمانی کمیٹی بحث کر کے انتخابی اصلاحات کے لیے ایک نتیجے پر پہنچے، الیکٹرانک ووٹنگ مشین سے بھی فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے۔ الیکشن کمیشن کو یرغمال بنانے کی ہر کوشش کے خلاف جمہوری قوتیں مزاحمت کریں گی۔ بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں انتخابی فراڈ کے سامنے سر جھکانے کے لیے الیکشن کمیشن کو حکومتی دھمکیاں قابل مذمت ہیں۔ دھاندلی انتخابی انجینئرنگ میں شراکت دار نہ بننے کو بغاوت کے طور پر لیا گیا۔ چیف الیکشن کمشنر اور ارکان سے استعفوں کا مطالبہ بلیک میلنگ کا ہتھ کنڈا ہے۔ متحرک و حقیقی جمہوریت کے لیے ایک خود مختار الیکشن کمیشن کا ہونا ضروری ہے۔ الیکشن کمیشن ایک قومی ادارہ ہے، پوری قوم آئین کے ساتھ کھڑی ہے۔ ضمانت کا حکم فوری طور پر معطل نہیں کیا جا سکتا، مریم نواز 7 اپریل تک نیب کی درخواست پر جواب داخل کریں۔ لاہور ہائی کورٹ کا تحریری حکم نامہ جاری، وفاقی سیکرٹری داخلہ سے بھی تفصیلی جواب مانگ لیا۔ مریم نواز کو نیب نے پھر طلب کر لیا۔ چودھری شوگر ملز کیس میں 26 مارچ کو لاہور آفس میں پیش ہونے کی ہدایت، شیئرز منتقلی کی تفصیل، 3 غیر ملکیوں کے ساتھ کیے گئے معاہدوں کی اصل دستاویزات ہمراہ لانے کی ہدایت۔ وفاقی کابینہ میں ایک بار پھر رد و بدل کا امکان، آئندہ چند روز میں کابینہ میں نئے چہروں کی شمولیت بھی متوقع۔ شبلی فراز اور فیصل وافدہ نے سینیٹر بننے کے بعد اپنے عہدوں کا حلف نہیں اٹھایا۔ بیرسٹر علی ظفر، انوار الحق کاکڑ اور فیصل جاوید کی کابینہ میں شمولیت پر غور۔ ہندوستان کو پہلا قدم لینا پڑے گا، جب تک وہ پہلا قدم نہیں لیتے تو ہم انفارچونیٹلی آگے نہیں بڑھ سکتے۔ ابھی بھی امید آپ یہ رکھتے ہیں کہ کشمیریوں کو جو ان کا رائٹ ہے دیتے ہیں تو یہ ہندوستان کے لیے بھی اتنا فائدہ مند ہے جتنا ہم پاکستان کے لیے۔ اب ہم پہل نہیں کریں گے، مفاہمت کے لیے پہلا قدم بھارت کو بڑھانا ہوگا۔ وزیر اعظم عمران خان کا 2 ٹوک موقف، کہا جب تک بھارت پہلا قدم نہیں لیتا ہم آگے نہیں بڑھ سکتے۔ نیشنل سیکیورٹی پر تقریب سے خطاب میں کہا صرف فوج تحفظ فراہم نہیں کر سکتی، لوگ حکومت اور ملک کو اپنا سمجھیں تبھی محفوظ رہیں گے۔ I request the Air Chief Marshal Mujahid Anwar Khan, Nishan Imtiaz Military, Chief of the Air Staff, to come forward and receive the award of Nishan Imtiaz Civil from the President of Islamic Republic of Pakistan. پاک فضائیہ کے ایئر مارشل ظہیر احمد بابر نئے ایئر چیف مقرر، وزیر اعظم نے ایئر مارشل ظہیر احمد بابر کی تقرری کی منظوری دے دی۔ ایئر چیف مارشل مجاہد انور کو نشان امتیاز سول سے نوازا گیا۔ تقریب ایوان صدر میں ہوئی، صدر مملکت عارف الوی نے ایئر چیف مارشل مجاہد انور کو اعزاز سے نوازا۔ کورونا وبا ہے، احتیاط جس کی شفا ہے، حکومت کا نیا نعرہ، کورونا سے ڈرنا نہیں لڑنا ہے کا نعرہ تبدیل، نوٹیفیکیشن جاری۔ اسلامی نظریاتی کونسل کی تجویز پر نعرہ تبدیل کیا گیا۔ چین کی جانب سے بطور تحفہ دی گئی سائنو فارم ویکسین کی 5 لاکھ خوراکیں پاکستان پہنچ گئیں۔ نور خان ایئر بیس پر ڈاکٹر فیصل سلطان نے وصول کی۔ ملک بھر میں بزرگ افراد کی کورونا ویکسینیشن جاری۔ کراچی میں 100 سالہ شخص نے ویکسین لگوا لی۔ کورونا کے مزید 61 مریض انتقال کر گئے۔ 2351 نئے کیس رپورٹ۔ کورونا مثبت آنے کی شرح 6% رہی۔ کاہنا لاہور میں 2 روز قبل قتل ہونے والی خاتون اور بیٹی کے قتل کا ڈراپ سین، شوہر ہی قاتل نکلا۔ ملزم نے بیوی اور بیٹی کو قتل کر کے واقعے کو ڈکیتی کا رنگ دیا۔ دوران تفتیش جرم مان لیا، ملزم سالی سے شادی کرنا چاہتا تھا۔ سپریم کورٹ نے آغا سراج درانی کو ضمانت دینے کا ہائی کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا۔ سندھ ہائی کورٹ کو 2 ماہ میں ازسر نو فیصلہ کرنے کا حکم، ریمارکس دیے، بغیر وجوہات کیسے ضمانت دے دی گئی؟
वज़ीर आला पंजाब का अवाम को महंगाई से निजात दिलाने के लिए इक़दाम, मॉडल बाजार मैनेजमेंट कंपनी खत्म, सहूलत बाजार अथॉरिटी के क़याम की मंजूरी दे दी। कहा सहूलत बाजारों में अशिया ज़रूरिया सरकारी निर्खों में मिलेंगी, काश्तकार अपनी अशिया बराह रास्त फरोख्त कर सकेंगे। दौरा जनूबी अफ्रीका वनडे और T20 स्क्वाड में शामिल एक खिलाड़ी का कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया। कोरोना पॉजिटिव खिलाड़ी का आज दोबारा टेस्ट लिया जाएगा। रिपोर्ट मनफी आने वाले स्क्वाड के दीगर 34 अरकान आज लाहौर पहुंचेंगे। तरबियती कैंप 19 मार्च को कज़ाफी स्टेडियम में शुरू होगा। T20 में बाबर आजम की एक दर्जा तरक्की, तीसरे नंबर पर आ गए। ICC ने T20 और वनडे की नई रैंकिंग जारी कर दी। भारतीय कप्तान विराट कोहली की 5वीं पोजीशन। T20 के टॉप 10 बॉलर्स में कोई पाकिस्तानी शामिल नहीं। वनडे में मोहम्मद आमिर का 9वां नंबर। भारत में एक और जंगी तैयारा जमीन बोस। मध्य प्रदेश में भारतीय फजाइया का MiG-21 तैयारा गिरकर तबाह। तैयारे में सवार ग्रुप कैप्टन हलाक हो गया। दौलत मुश्तरका ने पाकिस्तानी तालिब इल्म मोमिन साकिब को कोविड-19 यूथ हीरो नामजद कर दिया। वबा के दौरान मोमिन ने रजाकारों की टीम तश्कील दी और तिब्बी अमले, पुलिस और फायर फाइटर्स को मुफ्त खाना मुहैया करने में मदद दी। कोरोना से बचाव की वैक्सीन लगवाएं, तस्वीर और वीडियोस बनाएं और ARY न्यूज़ को भिजवाएं। कोरोना के खिलाफ जंग का हिस्सा बन जाएं। रजिस्ट्रेशन के लिए शनाख्ती कार्ड नंबर स्पेस के बगैर 1166 पर SMS करें। Instead of saving up for a new toy or a trip to Disney World, a 7-year-old بدلاً من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有花 एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अल्बामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat En stade für un eus qu'elles EDN Reznach Disney World zus par an.